अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। एक इंसान बाज़ औक़ात उसके पास बहुत कुछ होता है, लेकिन उसकी शख्सियत मजबूत नहीं होती और इस वजह से वो बहुत डरता रहता है और लोग उसकी एज सच इज्जत भी नहीं करते। इसके बरक्स बाज़ दूसरे अफराद कि जो ज़्यादा माल व दौलत के मालिक नहीं होते, ज़्यादा असर रसूख या कोई ओहदा भी उनके पास नहीं होता, लेकिन अपनी मजबूत शख्सियत की वजह से इज्जत की निगाह से देखे जाते हैं, उन्हें लाइक किया जाता है, उन्हें पसंद किया जाता है। आज आज की गुफ्तगू में हम ये जानने की कोशिश करेंगे और कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने अर्ज करूँगा कि जो एक इंसान की शख्सियत को मजबूत बनाने के अंदर बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। और ये चीज़ें तादाद के अंदर सिर्फ 8 हैं। 8 बातें हैं जो हमें समझ लेनी हैं अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी जो शख्सियत है एक मजबूत शख्सियत बने। तो इन 8 बातों को समझ लेना मेरे आपके लिए बहुत ज़रूरी, बहुत मुफीद है। उनमें से जो पहली बात है वो है, यू आर नॉट अफ्रेड टू स्पीक योर माइंड। यू आर नॉट अफ्रेड टू स्पीक योर माइंड। आप अपना जो जो बात आपके जहन के अंदर है, आप उसे कहने के अंदर किसी तरीके सलीके से बात करनी होती है ना। मैं ये तो नहीं कहता कि पत्थर उठा के किसी के मार दें, लेकिन आप वो बात कहने में कहनी पड़े आप कह देते हैं। आप ये नहीं है कि अब आप उसको कह नहीं सकते। तो ये पहली बात है, यू आर नॉट अफ्रेड टू स्पीक योर माइंड। और दूसरी बात है, यू प्रेफर डीप कनेक्शन ओवर स्मॉल टॉक। यू प्रेफर डीप कन्वर्सेशन ओवर स्मॉल टॉक। अगर किसी टॉपिक पे इन डेप्थ बात करनी पड़े, ज़रूरत महसूस हो, आप करते हैं। ऐसा नहीं है कि आप बहुत मामूली और बहुत सतही बात उसी पे आप इक्तफा करते हों, लेकिन आप जो हैं वो ये काम करते हैं कि कोई गहरी कन्वर्सेशन कहीं पे करनी पड़े आप कर देते हैं। और अगली जो बात है, तीसरी जो बात है वो ये है, यू आर नॉट इजीली इन्फ्लुएंस्ड बाय अदर्स। यू आर नॉट इजीली इन्फ्लुएंस्ड बाय अदर्स। आप आसानी से लोग आपको मुतासर नहीं करते, आपको दबा नहीं लेते। हाँ, जो जायज़ बात है आप कबूल कर लेते हैं, वो ज़रूरी है, लेकिन अदरवाइज ऐसा नहीं है कि आप इतनी आसानी से। उसकी वजह यह है कि आपकी अपनी जो ओपिनियंस होती हैं वो बड़ी वेल थॉट आउट होती हैं, जिसकी वजह से आप दूसरों की बात से फटाफट मुतासर नहीं होते। तो ये थी कौन सी बात, ये थी तीसरी बात। चौथी जो बात है, यू शो एम्पैथी टुवर्ड अदर्स। आप दूसरों की जानब, दूसरों की तरफ आपका जो है वो हमदर्दी वाला रवैया है। आप उनके बारे में बेरहमाना, जालिमाना या इस तरह का आप कह लें कि लापरवाही वाला रवैया नहीं आप रखते, बल्कि आपके अंदर शफकत है। आपके अंदर आप दूसरे की जगह पे खड़े होकर अपने आप को वहां पे रख के देखते हैं, मैं अगर इनकी जगह होता बहुत मुमकिन है मैं भी यही कर रहा होता, मैं भी यही मदद मांग रहा होता, या जो भी। तो दूसरे के दर्द को महसूस करना ये आपकी शख्सियत का हिस्सा है। और पांचवी बात है,
یو embrace change instead of fearing it. اب تبدیلی سے آپ نہیں ڈرتے ہیں. یو آر not afraid of change at all. rather آپ بالکل تبدیلی سے نہیں ڈرتے، آپ اس کو گلے لگاتے ہیں، آپ اس کو ویلکم کرتے ہیں. تو تبدیلی سے آپ نہیں ڈرتے. تبدیلی کے اندر اگرچہ مسائل، نئے مسائل بھی ہوتے ہیں، نئی مشکلات، نئی آبسٹیکلز، ہرڈلز ہوتی ہیں، لیکن جب ایک انسان ان کو کرتا ہے، اوور کم کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو انسان کا تجربہ بڑھتا ہے، انسان زیادہ ایکسپیرینس اور زیادہ کانفیڈنس حاصل کرتا ہے، اور پھر نئی سچویشن میں نئی اپرچونٹیز بھی یقیناً ہوتی ہیں. آگے جو چلتے ہیں، چھٹی جو بات ان کے اندر ہوتی ہے، یو آر ناٹ afraid ٹو بی alone. آپ تنہائی سے نہیں ڈرتے ہیں. یو آر ناٹ afraid ٹو بی alone. ایسا نہیں ہے کہ آپ تنہائی سے بھاگتے ہوں، آپ تنہائی سے بہت ڈرتے ہوں، آپ ہر وقت لوگوں میں رہنا چاہتے ہوں. آپ تنہائی سے نہیں ڈرتے ہیں. یو آر ناٹ afraid ٹو بی alone. اور جو ساتویں بات ہے، یو ڈونٹ سیک ویلیڈیشن فرام ادرس. یو ڈونٹ سیک ویلیڈیشن فرام ادرس. آپ دوسروں سے ویلیڈیشن نہیں مانگتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ دوسروں کی کہہ لیں کہ اپروول کے، دوسروں کی کہہ لیں کہ مہر تصدیق کے آپ رہتے ہوں محتاج. ایسا نہیں ہے. بہت ساری چیزیں جو لوگ اس کو اتنا شاید اپروو نہ بھی کریں، کنونس نہ ہوں، آپ لوگوں کی اپروول کے بغیر بھی، کیونکہ آپ اندر سے کنونسڈ ہیں کہ بھئی یہ بات ٹھیک ہے، درست ہے، جائز ہے، آپ کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر آگے آٹھویں اور آخری بات، یو آر ریزیلینٹ آن دا فیس آف ایڈورسٹی. مشکل وقت اگر آ جاتا ہے اور اس میں مشکلات، ٹریبل، بحران، تو آپ بڑے فلیکسیبل ہیں. آپ اس میں سروائیو کرنا، سٹینڈ لینا، باؤنس بیک کرنا آپ جانتے ہیں. آپ اس کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہوتے ہیں. جی ہاں، میں مشکلات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت اللہ نے میرے اندر رکھی ہے. میں استقامت دکھا سکتا ہوں، دکھا سکتا ہوں، ٹینیسٹی. اور میں واپس لوٹوں گا، میں اپنی کھوئے ہوا مقام حاصل بھی کروں گا، آگے بھی بڑھوں گا. یہ ریزالو ایک انسان کا مصمم ارادہ. تو یہ وہ 8 باتیں ہیں جو ایک انسان کی شخصیت کو بہت مضبوط بناتی ہیں. میں اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ میری اور آپ کی جو کہہ لیں شخصیت ہے، مضبوط شخصیت بنے، تو یہ 8 باتیں ہم سمجھ لیں، اپنی شخصیت کا حصہ بنائیں. یقیناً ہم بھی مضبوط شخصیت رکھنے والے افراد کے اندر ہمارا شمار ہوگا. اجازت دیجیے.